कभी गुर्बत तंगी आपको नहीं आएगी। सोने से पहले एक छोटा सा काम कर लो। आप लोगों को बांटोगे, कभी खत्म नहीं होगा। लोगों को उधार दे दोगे, लोग आपको उधार ना वापस करेंगे, तब भी आपका खत्म नहीं होगा। इतना माल होगा कि मैं कहता हूं खुद आप देगे पका आपका बांटोगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बहनों और भाइयों, मेरे दोस्तों, बड़ी दुनिया है जो गुर्बत की लकीर जो होती है उससे नीचे ज़िंदगी गुजार रही है। लेकिन ये बात मैंने क्यों की कि बड़ी दुनिया है जो गुर्बत की लकीर, ये लकीर किसे कहते हैं कि एक हद होती है गुर्बत की, एक हद होती है गुर्बत की कि बंदा उस वक़्त, यानी अगर दो तीन पकोड़े और एक रोटी लेकर भी ना खा सकता हो, इस तरह की गुर्बत हमारे माशरे में आनी शुरू हो गई है। और ये लकीर है। अब इससे भी नीचे लोग हो आ चुके हैं और परेशान हैं। लेकिन ये बात मैंने क्यों कही कि मैं एक ऐसे बाबा जी को जानता हूँ जिनके, यानी एक किस्म की मजजूब तरह की उनकी शक्ल थी, नाखन बड़े हुए और ये कपड़े मैले कचैले, हाथों पर मैल हैं जी। उनके बाल भी इस तरह थे जैसे पता नहीं कितना अरसा हुआ है नहाए नहीं। अब यहाँ पर इस्लाम क्या कहता है, मैं क्या कहता हूँ, ये मैं नहीं कहना चाहता। यानी आप कई बार चलते फिरते देखते होंगे कि कुछ इस तरह के लोग आपको नज़र आते हैं मजलूब, और कोई ना कोई उनको अपने खा रहा होता है, इनको दे के जाता है। लेकिन वो बाबा जी एक ऐसे बाबा जी थे मैंने देखे कि बड़े, जब टाइम होता है दोपहर का या रात का, तो काफ़ी तकरीबन 20-25 लोग गरीब गुरबा, ये झुग्गियों में रहने वाले, इस तरह के गरीब भिखारी मांगने वाले, उनके गिर्द इकट्ठे हो जाते। और सामने एक होटल था, दरमियाना टाइप का होटल था, बड़ा होटल नहीं था। वहाँ से वो सब के लिए रोटियां और खाना मंगाते। और रोज़ एक दिन सरकार, मैंने एक बंदे से, वो खुद तो बात इतनी करते नहीं थे कि मैं उससे पूछता, तो एक दिन मैंने एक बंदे से पूछा कि भाई ये जो बुज़ुर्ग हैं जी, यानी कि अगर कोई आम बंदा देखे ना, मैं तो जानता हूँ ना, मेरी तो नज़र है कि कौन बुज़ुर्ग है कौन क्या है। तो आम बंदा तो उसे कहेगा ये तो पागल है, कोई है जी, कोई मजलूब है, कोई भंगी है, इस तरह का, माज़अल्लाह नऊज़ुबिल्लाह। मैं नहीं ऐसा कहता, मुझे तो वो बुज़ुर्ग नज़र आते थे। तो एक बंदे से मैंने पूछा, वहाँ पर करीबी उनका दुकानदार था, मैंने कहा यार ये यहाँ पर तो ये पूरी दावत होती है, गरीब गुरबा को पता होता है कि फ़लाँ टाइम है, बाबा जी हम बैठेंगे, हमें खाना खिलाएंगे। इशारा करते थे और उनके जेब से पैसों के बंडल निकलते। बंडल से मुराद इस तरह अपने चोले में से हाथ डाला और भर के पैसे निकाले और इस तरह होटल वाले को दिए। होटल वाला जो बिल अपना होता था गिन के रखता, बाकी उनको वापस करता। तो ये बात मैंने यहाँ तक क्यों की, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि रोज़ाना एक अमल है, अगर आप ऐसा करोगे तो दुनिया की कोई शय नहीं जो आपकी दस्तरस्त में ना आ जाए। बज़ैर वो मजजूब बाबा जिसकी हालत ही नहीं नज़र आती, गरीब है, लोग इस तरह के लोगों को मदद करके जाते हैं कि खान, पैसे तो ये लोग लेते नहीं हैं, ये मेरा तजर्बा है। कोई खाने की चीज़ है दे गए, यानी मिसाल के तौर पर कोई बंदा है जी पकोड़े खा रहा है जी, कुछ बचे हैं शाह पर रख दिया, बाबा जी फिर जब दिल चाहे खा लें। या कोई मुर्गा खा रहा है, कोई इस तरह और बड़ी चीज़ें होती हैं, तो कोई केक खा रहा है, बेकरी खा रहा है, दे दिया, वो रोटी को दे दी। लेकिन वो ऐसे बाबा थे कि जो दूसरों को, गरीब लोगों को खिला रहे हैं, और गरीबों को भी पता है कि भाई इस टाइम यहाँ पर बाबा जी के पास बैठेंगे, सामने होटल से अपने पल्ले से हमें खिलाएंगे। तो मैंने एक करीबी दुकानदार से पूछा तो कहने लगे कि यही बात, वो मेरी तरफ देख के मुस्कुराया, कहने लगा कि यार मेरे भी अंदर भी यही सवाल था। तो बाबा जी उसके बड़े, मतलब है कि प्यारे थे उस बंदे के, वक्फियत थी, उसकी दुकान के बेंच पर भी बाबा जी बैठते और सिर्फ उसी से बात करते हुए पाए जाते। तो उसने कहा कि बाबा जी एक ऐसा अमल पढ़ते हैं कि दुनिया की जो दौलत है ना, उन पर फिदा है। यानी कि मिसाल के तौर पर उन्होंने सुबह भी खाना खिलाया, शाम को भी खिलाया, अगले दिन देखा जाता है, पाया जाता है, हाथ जेब में डालते हैं, उससे ज़्यादा पैसा होता है। तो मैं आपको वो अमल बताना चाहता हूँ, सूरह अल कौसर के वैसे भी बड़े फ़ज़ाइल हैं, बड़ी बरक़ात हैं। मैं कहता हूँ, एक मैं छोटा सा आपको एक अमल बताता हूँ
کہ اگر آپ پانی پر سے گزرتے ہو نا، مثال کے طور پر آپ کسی جگہ جا رہے ہو، گاڑی میں ہو، پل سے گزرتے ہو، نیچے پانی ہے، تو میں کہتا ہوں یہ آپ کی خوش قسمتی کی شروعات ہے۔ اگر آپ کو پتا ہو کہ 3 بار آپ سورہ کوثر پڑھ لو تو آپ سمجھ لو کہ بادشاہ بننے والے ہو، یہ میں آپ کو گارنٹی کر رہا ہوں۔ جب بھی آپ پانی، یعنی یہ ہوتا ہے نا، کبھی آپ سمندر پر جا رہے ہو، ساحل کنارے کہیں دنیا جاتی ہے، یا کہیں ایسی بھی جگہ ہیں، مثال کے طور پر ہمارے جی ٹی روڈ پر اگر ہم چلیں تو دریائے جہلم بھی آتا ہے، اس طرح ایک دو اور ستلج، چناب، اس طرح کے دریا آتے ہیں، پل ہوتے ہیں، وہاں سے آپ گزرو تو آپ کو چاہیے کہ 3 بار وہاں سے گزرتے ہوئے، یعنی آپ کے نیچے سے پانی گزر رہا ہے، ظاہر ہے پل سے آپ جا رہے ہیں، تو 3 بار سورہ کوثر پڑھو۔ یہ عمل جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ رات کو سوتے وقت وہ بابا جی کرتے تھے، جو کہ خود بظاہر اس طرح لگتا ہے کہ خود وہ، مطلب کہ ان کی یہ حالت ہے کہ وہ مانگ کر کھائیں، چے جائے کہ 20-30 لوگ رات کو، 20-30 دن کو روٹی کے ٹائم بیٹھ کے روٹی کھاتے اور باقاعدہ وہ بل ادا کرتے۔ تو اس دکاندار نے مجھے بتایا کہ یہ ایک عمل کرتے ہیں سورہ الکوثر کا، اور میں بھی کرتا ہوں، وہ دکاندار نے کہا، اور میرا اللہ نے اتنا وسیلہ لگایا ہوا ہے، اتنا میرا کام ہے، اتنے مجھے فائدے ہوتے ہیں، دشمن میرے دوست بن جاتے ہیں، مالی پرابلم میری ختم ہو جاتی ہے۔ پہلے میرا اپنا گھر نہیں تھا، وہ اب اپنا ہو چکا ہے، یعنی کہ جو جس گھر میں وہ کرائے پر رہتا تھا وہی گھر اس نے خرید لیا ہے۔ تو سورہ الکوثر پڑھنے والا انشاءاللہ تعالی اگر وہی عمل کرتا رہے گا، اس کی اللہ مغفرت فرمائے گا، اس کے درجات بلند ہوں گے، دل اور دماغ کو، آپ یہ دماغ جو ہے نا، آپ کا دماغ، اس کو اللہ سکون عطا کرے گا، اور یہی وہ کمپیوٹر ہے جو یہ پوری مشینری کو چلاتا ہے۔ آپ کا دل جو ہے لگے گا نیکی کے کاموں میں، اور ان کاموں میں جن کاموں سے آپ حق حلال رزق کما سکتے ہو، اور ان کاموں میں جس میں آپ جنت کما سکتے ہو، اور ان کاموں میں جن میں اللہ تعالیٰ کی رضا آپ حاصل کر سکتے ہو۔ تو وہ عمل جو رات والا عمل ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ سے گزارش ہے ایک اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کریں، تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ کو میں ایک بات جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو بندہ بغیر کچھ، یعنی کہ چھوڑے، بغیر چھوڑے، جو خواتین اپنی مجبوری کے ایام میں ہوں وہ بے شک چھوڑ دیں، ان کا کوئی ڈر نہیں، لیکن جب آپ ٹھیک حالت میں ہوں، آپ نے سونے سے پہلے ایک کام چھوٹا سا کرنا ہے۔ کبھی غربت، تنگی آپ کو نہیں آئے گی، سونے سے پہلے ایک چھوٹا سا کام کر لو۔ آپ لوگوں کو بانٹو گے، کبھی ختم نہیں ہوگا، لوگوں کو ادھار دے دو گے، لوگ آپ کو ادھار نہ واپس کریں گے، تب بھی آپ کا ختم نہیں ہوگا۔ اتنا مال ہوگا کہ میں کہتا ہوں خود آپ دیگے پکا پکا بانٹو گے، لیکن کیا ہوگا جی؟ ختم نہیں ہوگا۔ عمل آپ بتا رہا ہوں، امید ہے کہ آپ لائک کر چکے ہوں گے۔ تو جو بندہ سونے سے پہلے ہے جی وضو کر کے، بغیر وضو والا یہ عمل نہیں ہے، یاد رکھیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نا، کہ میں بھی کہتا ہوں کہ آپ وضو بے وضو پڑھیں، لیکن وہ کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں، اگر آپ سونے سے پہلے، جب آپ سونے لگے ہو، وضو کر کے 33 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتوینا کل کوثر فصل لربک ونحر ان شانیک هو الابتر پڑھ لیتے ہو اور سو جاتے ہو۔ چند دن، چند ہفتے، چند مہینے اگر آپ یہ عمل کرتے ہو تو آپ اپنے اطراف میں خوشیاں دیکھو گے، اور خوشیاں تبھی ملتی ہیں جب بندے کے پاس اس کا محبوب ہو، بندے کے پاس اس کا مال و دولت ہو، بندے کے اولاد اگر نہیں ہے اولاد ہو، بندے کے گھر میں اگر سکون نہیں ہے سکون ہو، بندے کے پاس جو اس کی خواہش ہے وہ اس کی پوری ہو چکی ہو، پھر ہی سکون ہوتا ہے۔ اور یہ جو عمل کرے گا اپنے چاروں طرف سکون، شانتی اور آرام دیکھے گا، اس کے گھر میں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ جیسا کہ شروع میں نے بتایا کہ وہ بابا جی تھے، کم از کم 25-30 بندے دن کو، غریب غربا جن کے اپنے بھی حال برے، وہ بیٹھ جاتے، بابا جی سامنے ہوٹل سے آرڈر کرتے، آ جاتا، اور پتہ کیا کرتے، اس طرح جیب میں سے ہاتھ ڈال کے نا، یہ میری 60 جیب ہے، اس طرح بک بھر کے تو اس کو دیتے، وہ جو ہوٹل کا جو بہرا ہوتا تھا، تو وہ اپنے جو اس نے بل بنا ہوتا وہ لیتا اور باقی واپس کر دیتا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بابا جی روز یہ عمل کرتے، اور اس دکاندار کو جس سے میں نے پوچھا تھا،
उसको भी उस बाबा जी ने बताया कि तुम रोज सोते हुए 33 दफा बावजू होकर आप ये अमल करो, इंशाअल्लाह आपकी हर प्रॉब्लम अल्लाह दूर फरमाएगा और आपके चारों तरफ खुशियां ही खुशियां होंगी। जब खुशी तब ही होती है कि बंदे की हर एक उम्मीद और तमाम जो उसकी जो हाजतें हैं पूरी हो जाएं। अमल कीजिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।